अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। इलेक्शन 2024 में कुछ ही दिन बाकी हैं और बड़ी गहमा गहमी हर तरफ है इलेक्शन की। आप लोग देख रहे हैं क्रैकडाउन भी स्टार्ट है, साथ में धड़ाधड़ जलसे भी शुरू हो चुके हैं। साथ में इसी तरह हल्का पीपी 206 खानेवाल का एक इलाका है, यहाँ भी बड़ी दिलचस्प सी सूरत हाल है। क्योंकि माजी में अगर यहाँ पे देखा जाए तो दो बड़ी पार्टियाँ मद्दे मुकाबिल रहती थीं, दो ग्रुप थे। पार्टी एक को कह सकते हैं, दूसरे आज़ाद उम्मीदवार होते थे, वो कभी किसी पार्टी में और कभी किसी पार्टी में। लेकिन इस दफ़ा कुछ नज़रियाती लोग भी इसमें ऐड हुए हैं। यंग लोग जो हैं वो सामने आए हैं और उन्होंने आके नौजवानों को बड़ा एक हौसला दिया है और बड़ी ज़बरदस्त सा माहौल हमारे इलाके में पैदा हुआ है। हल्का पीपी 206 खानेवाल से पीटीआई का टिकट जमा करवाया है सरदार नामदार सऊ एडवोकेट ने। उसके बाद क्या कंडीशन बनी, जो भी सूरत हाल है वो सारी सरदार नामदार सऊ साहब से जानते हैं। उन्होंने खसूसी आज हमें टाइम दिया। सरदार साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर बहुत शुक्रिया कि आपने बाटी टीवी स्टूडियो के लिए स्पेशली टाइम दिया। क्या तैयारियां की हुई इलेक्शन के हवाले से? नज़रियाती तौर के ऊपर आप पीटीआई के बड़े जियाले हैं, हम आपको पहले से ही जानते हैं, और आपने टिकट भी जमा करवा लिया जो बहुत कम लोग करवा सके हैं। तो क्या ये कैसे हुआ सर? जी सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने ऐसे दौर में मुझे टाइम दिया, मदऊ किया। और मैं जो जहाँ तक टिकट जमा करवाना, ये वाकई ही एक काबिल सताइश कारनामा है, क्योंकि जो एक कैटेगरी लिस्ट के कैंडिडेट थे हमारे, उनमें से बेशतर इस काम में नाकाम हुए। बल्कि मेरे हल्का में भी रसनैन शाह साहब भी टिकट जमा ना करवा सके, जबकि मेरी किस्मत इसमें अच्छी थी। बीइंग एन एडवोकेट मुझे शायद उसमें कुछ रिलीफ मिला और मैं भी अपनी बी टीम के थ्रू टिकट जमा करवा सका। जी अच्छा सर, आपने कैंपेन भी जारी रखे हुए हैं। हालात यकसर जो हैं वो आपको पता ही है कि क्या कंडीशन है पूरे पाकिस्तान में। सर यूथ जो है, नौजवान है, वो बड़ा परेशान था हमारे हलके का। इसमें एक थोड़ी सी उम्मीद की किरण आप लोग नज़र आए हैं। यंग हैं, एडवोकेट हैं, साथ में सियासत का इंतखाब क्यों किया है? वकालत भी तो कर सकते थे आप। जी अली भाई, बल्कि मैंने जब टिकट जमा करवाया तो उसके फ़ौरन बाद मुझे हाई कोर्ट बार की तरफ से एग्जेक्टिव मेंबर मुंतखब किया गया। अब यहाँ पर मेरा वकालत का बहुत अच्छा स्कोप चल रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये जो खर्च अखराजात हैं, यूँ समझे कि मैं वकालत से ही कर रहा हूँ ज़्यादातर। तो बीइंग एन एडवोकेट मेरे पास रोज़मर्रा यही मामलात आ रहे होते थे। लोगों की महरूमियाँ ही बार बार मेरे पास डिस्कस हो रही होती थी और अदालतों में हम जा रहे होते थे। बाज़ औक़ात ऐसे मामलात होते हैं जो अदालत में नहीं हो सक रहे होते, तो वहाँ रिलीफ नहीं मिल रहा होता था। उसका रिलीफ बीइंग एन एडवोकेट नहीं लिया जा सकता था, वहाँ सियासी नुमाइंदा असर रखता था। तो ये मामलात काफ़ी ज़्यादा थे और हल्के में क्योंकि मैं पहले से ही था, वैसे ही मेरी बिरादरी है सारी, तमाम चकूक में कोई ऐसा चेक नहीं है जहाँ पे मेरा आना जाना नहीं है या दोस्त नहीं है। तो आ जा तो मैं रहा था, देख रहा था कि कोई हालात नहीं है हल्के के। तो फिर मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि ज़िंदगी वो है जो आप किसी और के लिए जिएँ, लोगों की फलाह व बहबूद के लिए जिएँ। तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं हम भी अपनी ज़िंदगी को वक्फ कर देते हैं। ज़बरदस्त। अच्छा सर जी, अब्दुल हकीम से आपका ताल्लुक है। अब्दुल हकीम को हमेशा जो है वो सियासतदानों की तरफ से लॉलीपॉप दिए गए। कभी अब्दुल हकीम को कुछ नहीं मिला, कभी तहसील के नाम पे लोगों को वादे किए गए, कभी अंडरपास के वादे किए गए, लेकिन अमली तौर के ऊपर कदम कुछ भी नहीं। आप तहरीक जो है अब्दुल हकीम तहसील बनाओ, उसके भी बड़े मतलब एक्टिव हैं, बल्कि आपने खुद ही किया। तो क्या देखते हैं कि अगर आप कामयाब होते हैं तो अब्दुल हकीम के लिए क्या कर दिखाने का जज्बा रखते हैं आप? जी अली भाई, मेरा तो मंशूर ही यही है, मैंने लिख के दे दिया हुआ है, अब ज़्यादातर लोगों के पास होगा भी। उसमें पहला पॉइंट ये है कि अगर मैं फ़तह याब अल्लाह में करता है तो उसमें हम इंशाअल्लाह अब्दुल हकीम को तहसील का दर्जा दिलवाएंगे। देखिए, अब अगर वोट गिने तो 80,000 से ज़्यादा वोट है अब्दुल हकीम और उसके सराउंडिंग्स का। 67,000 तो टाउन कमेटी का वोट है और आबादी इस हिसाब से आप खुद ही अंदाज़ा लगा लें कि वो 3 लाख की आबादी का शहर है और उसमें तमाम सहूलियात मैसर हैं सिवाय एक नोटिफिकेशन के। अब हमारे यहाँ अलमिया ये था कि हमारे सियासतदान जो मेरे लिए निहायत काबिल एहतराम है, मैं उनका सियासी हरीफ हूँ, बाकी मेरी उनके साथ कोई इख्तलाफ नहीं है, वहाँ लॉलीपॉप ही दिया गया आज तक। उस शहर को ये रिलीफ नहीं देना चाहते थे, तो हमने तहरीक चलाई, वो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कामयाब हुई। जब बनने लगी तो फिर रुकावटें अड़ी, तो उन रुकावटों ने भी हमें मजबूर किया कि इलेक्शन लड़ें। अब इंशाल्लाह जीतेंगे तो अब्दुल हकीम तहसील भी बनेगी, वहाँ पे अंडरपास भी बनेगा और वन वे भी मिलेगा इंशाल्लाह। अच्छा सरदार साहब, आप एक कॉर्नर मीटिंग में खड़े थे, वहाँ पे एक हमारी लोकल ज़बान में आपने कुछ स्पीच की, बड़ी वायरल हुई, लोगों ने बड़ा पसंद किया। कैलकुलेशन बड़ी ज़बरदस्त की हुई आपने पूरी, हालांकि नए एंट्री सियासतदान ये चीज़ें नहीं करते। आपने अब्दुल हकीम के वोट भी बता दिए, आपको मखदूमपुर का भी पता होगा, पूरे हल्के की बड़ी ज़बरदस्त कैलकुलेशन की हुई है। अच्छा सर, ये कब से वर्किंग कर रहे थे इसके ऊपर? जी 2019 से
میں نے اس مشن کا آغاز 2019 سے کیا تھا عبد الحکیم تحصیل بناؤ تحریک کے ذریعے. تو 2021 میں 21 رمضان المبارک کو میں نے اعلان کیا کہ میں انشاءاللہ ایم پی کی سیٹ پر کنٹیسٹ کروں گا. تو دیکھیں ہمیں حقائق کے مطابق الیکشن کنٹیسٹ کرنا چاہیے, ہوا میں الیکشن نہیں لڑے جاتے, اس میں کیلکولیشن ہونی ہی چاہیے تھی. تو بغیر کیلکولیشن کے آپ اپنا ایک موٹو سیٹ نہیں کر سکتے, آپ اپنا ٹارگٹ سیٹ نہیں کر سکتے. تو اس لیے میں نے وہ ٹارگٹ سیٹ کیا. باقی میں یقین مانے میں پنجابی میں بات کرنا زیادہ پسند کرتا ہوں کیونکہ وہ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوتی ہے. لوگوں نے کافی پیار دیا, میں نے بھی دیکھا اس کلپ کو. اچھا سر جی, آپ کا منشور میں نے بھی پڑھا تھا, بڑے زبردست اس میں چیزیں ہیں, ایسے سٹیپس ہیں جو ہماری یہاں پہ کم از کم پہلے کسی نے نہیں دیے. اس میں مخدوم پور کا بھی ذکر ہے, خانے وال کا بھی ذکر ہے, باقی جو چکوک ہیں ان کا بھی ذکر ہے. تو یہ بہت ایک لمبا چوڑا منشور نہیں بنا دیا آپ نے؟ کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر عمل درآمد کیا جا سکتا ہے؟ یقین مانے ایڈی بھائی, میں شرمندہ ان لوگوں سے کہ مجھے یہ منشور دینا پڑا, حالانکہ یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی. پاکستان کو آزاد ہوئے 75 ایئرز ہو چکے ہیں. ابھی بھی جو ہمارے یہاں سیاست ہے وہ سولنگ, نالی, ٹرانسفر اور سڑک پہ ہی چل رہی ہے. ٹھیک ہے جی, یا تھانہ کچہری. تو میں نے کوشش کی ہے کہ میں اس سے آگے نکلوں. میں نے عبد الحکیم مخدوم پور اور کچا کوہ کے لیے اسمال انڈسٹری زون کا منشور رکھا ہے, اور انشاءاللہ وہ بنوائیں گے. ہمارے جو دوست پردیس میں ہیں, جو دوسرے شہروں میں, وہ یہیں آ کر روزگار حاصل کریں گے. میں نے اپنے نوجوانوں کے لیے پروفیشنل لیول کے آئی ٹی کے اداروں کا منشور دیا ہے. پھر میں نے ایک ایسا فائنینشیل سسٹم کریٹ کرنا چاہا ہے کہ جس کے تحت باپ کو جوان بیٹی رخصت کرتے ہوئے قرض نہیں لینا پڑے گا. اور یہ جو چیزیں میں نے منشور میں دی ہیں, یقین مانے اب تک ہو چکی ہوتی ہیں اگر لوگ سنسیئر ہوتے ہیں اس سے پہلے. اچھا سر جی, حلقے کی عوام انشاءاللہ امید ہے کہ ظاہری بات ہے, جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے کہ اب جتنی ہی کسی کو دبایا جاتا ہے تو وہ اللہ کی طرف سے اتنا ہی ابھرتا ہے. اچھا سردار صاحب, ہمیں آپ کا پتہ ہے کیونکہ کافی عرصے سے آپ کے ساتھ رابطے میں بھی ہوں, اور ظاہری بات ہے میڈیا کے حوالے سے ہماری باتیں بھی ہوتی رہتی ہیں. چودھری پرویز الہی صاحب سے آپ ملے جب وہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے, اس کے علاوہ بھی اسد عمر صاحب سے آپ کی اچھی دعا سلام ہے, اور ہمیں یہ پتہ ہے کہ آپ نظریاتی ہیں. لیکن حلقے کے جو ووٹرز ہیں اور جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں وہ اس چیز کو کیسے جانیں گے؟ کیونکہ اب نا ایک بڑا ابہام پیدا ہو گیا ہے کہ کہیں سے پیر حسنین شاہ صاحب وہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں اور وہ ٹکٹ بھی جمع نہیں کروا سکتے, آپ نے پہلے خود ہی بتا دیا. تو کیا مطلب کہ کیسے میسج دیں گے ان جوانوں کو کہ یار آپ بے فکر رہیں, میں پی ٹی آئی کی طرف سے کھڑا ہوں؟ جی انشاءاللہ آج شام آپ کا بھی یہ آپ کے پلیٹ فارم سے بھی یہ پیغام جائے گا, اور میں بھی ایک الگ سے پریس کانفرنس کر رہا ہوں. تو جو دوست سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں وہ تو قدرے جانتے ہیں کہ میں بیسکلی پی ٹی آئی کا ہوں. میں اگر دوسری جماعت میں گیا تھا جسے میں مانتا ہوں تو وہ حالات کی وجہ سے. دیکھیں ہر کوئی انسان ہے, اور انسان جو ہوتا ہے وہ کمزور بھی ہوتا ہے. تو میں بھی ایک شیلٹر لینے کے لیے گیا تھا. بہرحال آج پریس کانفرنس میں وہ تمام ثبوت لوگوں کے سامنے رکھ دوں گا. میں اپنا مقدمہ عوامی عدالت میں پیش کر دوں گا کہ کیونکہ میں پیر حسنین شاہ صاحب کی عزت کرتا ہوں, میں کھگا صاحب کی بھی عزت کرتا ہوں, میں ہر اس شخص کی عزت کرتا ہوں کہ جس کے نام کے ساتھ پی ٹی آئی منسلک ہے. لیکن میں یہ بھی ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ میری بھی اسی طرح عزت کی جائے, کیونکہ میں بھی پی ٹی آئی کا ٹکٹ ہولڈر ہوں, اور میں وہ شخص ہوں جس نے ٹکٹ جمع کروائی اور اسے بلّہ باز کا نشان الاٹ ہوا, چاہے وہ چھین لیا گیا. جی اچھا سردار صاحب, ایک اور اس مشکل وقت میں یہ بہت بڑا سٹیپ لینے جا رہے ہیں آپ, کیونکہ جب اب سبھی بھاگ رہے ہیں, بڑے بڑے نام جنہوں نے عہدے رکھے, جنہوں نے مطلب کہ پورے 4 سال وہاں پہ بیٹھ کے انجوائے کیا, مطلب وزارتیں نہیں, سب کچھ وہ چھوڑ چکے, ایسے موقع کے اوپر آپ کا اس طرح دلیرانہ آنا, تو یہ کیا بہت بڑا سٹیپ نہیں ہے؟ آپ کیسے سمجھتے ہیں, اللہ نہ کرے کوئی مسئلہ ہو جائے تو کیسے مینج کریں گے اس کو؟ کوئی بات نہیں ایڈی بھائی, کوئی بات نہیں. دیکھیں جنہوں نے عہدے رکھے اللہ نے انہیں عزتیں دیں, لیکن ان لوگوں نے عوام کا ساتھ چھوڑ دیا, یہ ان کی مرضی, یہ ان کا اپنا کردار. لیکن میں نے چاہا, میرا پروفیشن بھی, میرے استاد نے بھی مجھے یہی کہا تھا کہ اگر کچھ کر سکو تو لوگوں کے لیے کر جانا. تو میں نے یہی فیصلہ کیا کہ کچھ کرتے ہیں. شاعر نے بھی کہا تھا کہ کر ڈال جو تو نے ٹھانی ہے, یہ جان تو آنی جانی ہے, زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا, کچھ بھی نہیں. ایڈی بات بھائی, جان تو ایک دن جانی ہے, تو کوئی بات نہیں. اللہ تعالیٰ نے جو وقت میرے لیے مقرر کیا اس سے پہلے مجھے کوئی اس جہان فانی سے رخصت نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے. اچھا آخر پہ سر, حلقے کی عوام کے لیے بڑے زبردست اور موٹیویشنل میسج ہوتے ہیں آپ کے, کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اس کو آپ اپنی زبان میں دے سکتے ہیں کیونکہ ہمارا حلقہ زیادہ پنجابی بولتا ہے اور سریکی سپیکنگ ہم لوگ ہیں. تو کیا پیغام دیں گے سر آپ کو, جو آپ کے اس حلقے میں جو سننے والے ہیں, ہمیں دیکھنے والے ہیں, تاکہ وہ ذرا توجہ سے سنیں اور اس کے اوپر عمل کریں؟ جی بہت شکریہ, آپ نے یہ اجازت دی. تو میں اپنے سارے براواں نوں آکھنا چاہنا, اپنے بزرگاں نوں آکھنا چاہنا, اپنے چھوٹے براواں نوں بھی آکھنا چاہنا بھی بالکل ترکڑے ہو کے کھلو, تہاڈا اے نوکر
ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਬਿਰਾ ਬਿਲਕੁਲ ਤਕੜਾ ਹੋ ਕੇ ਖੜਾ ਹੈ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਸੀਟ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਰੱਖਾਂ ਹੈ ਜਬ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਆਖਰੀ ਕਤਰਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਦਾ ਪਿਆ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਕਰਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਡਰਨਾ ਬਿਲकुल घबरावना नहीं तो दब के सीट कटनी है अच्छा वीवर्स, मैसेज सुना आपने सरदार नामदार सऊ साहब का, वो बिल्कुल डट के खड़े हुए हैं और हल्के की आवाम के लिए भी यही मैसेज है कि आप डट के खड़े रहें। और वो नज़रिया जो इमरान खान ने दिया था वो यही नज़रिया था शायद, कि वो कह रहे थे कि मैं ऐसे लोग लेके आऊँगा जो आपकी सोच में भी नहीं होंगे। और जिस तरह आप मुराद सईद को देख लें, कुछ बड़े बड़े नाम ऐसे आए जिनको लोग नहीं जानते थे, और हम उम्मीद कर रहे हैं कि सरदार नामदार सऊ साहब, इनका पहले भी सियासी बैकग्राउंड है, यहाँ हल्के में जान पहचान भी काफ़ी अच्छी अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन इसके बाद ये जो मैसेज आ रहा है और ये जो इलेक्शन हो रहा है, हार जीत मुकद्दर की बात है, लेकिन लोगों के दिलों में ये ज़रूर रहेंगे। ये हमारी आज की वीडियो थी, मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को देखते रहिए। शुक्रिया।